स्विट्जरलैंड के फजाई मयार जांचने वाले इदारे IQAir ने दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त जारी की है और रिपोर्ट के मुताबिक 2024 में दुनिया के 13 आलूदा तरीन शहर भारत के थे, 4 शहर पाकिस्तान के, 1 चीन का और 1 काज़ाकिस्तान का था। तो रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि इन तमाम शहरों का फजाई मयार आलमी इदारा बराए सेहत के तय करदा मयार से कहीं ज्यादा खराब है। तो ये तशवीश की बात है। इनसे पूछूं कि चीन का एक शहर, जबकि वहां इतनी इंडस्ट्री है, इतना कुछ बन रहा है, लेकिन उसके बावजूद देखिए क्लाइमेट चेंज का ख्याल। तो हमें ज्वाइन किया है हमारे गेस्ट डॉक्टर वकार अहमद साहब ने, जो कि असिस्टेंट प्रोफेसर है इंस्टीट्यूट ऑफ एनवायरमेंटल स्टडीज, और हम उनको वेलकम करते हैं अभी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी डॉक्टर साहब, सवाल आपसे मेरा पहला तो वही होगा कि जी चाइना जो है उसमें इतनी ज्यादा प्रोडक्शन है, इतना इंडस्ट्री का वहाँ काम हो रहा है, इतनी इंडस्ट्रीज हैं, और उनका सिर्फ एक शहर जो है जो इस लिस्ट में आया है, क्या कर रहे हैं वो? व्हाट आर दे डूइंग राइट? जी देखिए, आज से कोई 15 साल पहले तक जो है वो बीजिंग और मैक्सिको, ये शहर जो है दुनिया में नंबर 1 होते थे फजाई आलूदगी में, एयर पोल्यूशन। और अखबारात में इनकी तस्वीरें आती थी, मुझे अच्छी तरह याद है, डॉन अखबार में पढ़ा करता था, और वो बीजिंग मैक्सिको का आता कि सबसे मोस्ट पोल्यूटेड सिटी जो है वो ये है। अब वो उससे यानी अब देखिए कि इन शहरों का कहीं नाम नहीं है, क्योंकि उन्होंने इन्वायरमेंट के जो लॉज हैं उनको सख्ती से इम्प्लीमेंट किया, इंडस्ट्रीज को, गाड़ियों को उसका पाबंद किया कि वो उसके मुताबिक जो है वो इमिशंस करें, और उसकी वजह से जो है वो वहाँ पर एयर पोल्यूशन का मसला जो है वो काफी हद तक कंट्रोल हो चुका है। जबकि हमारे यहाँ एशियाई ममालिक में, पाकिस्तान, इंडिया वगैरह में, इन ममालिक में ये एनवायरमेंट के लॉज जो है वो सख्ती से उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा जी हमारे यहाँ। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि कितना बड़ा खतरा है पूरी दुनिया के लिए ये, और अब तो हम ये देख रहे हैं कि क्लाइमेट चेंज जो है सियासी जमातों के मैनिफेस्टो का भी हिस्सा है, और उसकी बुनियाद पर वोट भी डाले जा रहे हैं और कैंपेन्स भी चल रही हैं। तो पाकिस्तान कितना पीछे है इसमें, और कंट्रीब्यूट कितना करता है पाकिस्तान अगर क्लाइमेट चेंज के बारे में देखा जाए या पोल्यूशन से मुताल्लिक बात की जाए? तो देखिए, क्लाइमेट चेंज के हवाले से मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान इसमें इतना बड़ा कंट्रीब्यूटर नहीं है, यानी जो ग्लोबल अगर इमिशंस हैं, कार्बन डाइऑक्साइड की इमिशंस की अगर हम बात करें बिल्कुल, तो पाकिस्तान की जो इमिशन है वो 1% से भी कम है, जबकि बड़े ममालिक जैसे चीन और अमेरिका ये सरे फहरिस्त हैं, इन दोनों को मिला ले तो मोर देन 50% तो इन दो ममालिक का, 60% के करीब इन दो ममालिक का जो है वो इमिशन आ जाते हैं। तो इस हवाले से देखा जाए तो भारत भी खासे आगे है इमिशन के अंदर। तो फिर इनका नाम, इनका यूएस की किसी सिटी का नाम इसमें क्यों नहीं है लिस्ट में? देखिए, ये कार्बन एमिशंस को आप कंफ्यूज करें एयर पोल्यूशन के साथ। जी जी। तो क्लाइमेट चेंज का जो इशू जो है वो बुनियादी तौर पे वो कार्बन डाइऑक्साइड की एमिशन की वजह। अच्छा, तो क्लाइमेट चेंज एंड पोल्यूशन जी जी फिर अलग अलग इसको करके, तो इस लिस्ट में सिर्फ बात हो रही है क्लाइमेट चेंज वाली की बात, क्लाइमेट चेंज की बात हो रही है, पोल्यूशन की भी हम बात करेंगे। ठीक है ठीक है। मैं आपको बता दूं, इस लिस्ट में जो बुनियादी तौर पे जो है वो एयर पोल्यूशन जो है वो जो मुख्तलिफ सोर्सेज से, इंडस्ट्रीज से, गाड़ियों से जो एयर पोल्यूशन एमिट होता है उसकी बात होती है। और खसूसन यहाँ पर एक पैरामीटर है PM 2.5, यानी जो हवा में उड़ते हुए बारीक जर्रात होते हैं, जो डस्ट पार्टिकल्स या स्मोक पार्टिकल्स जो होते हैं, वो बारीक जर्रात जो होते हैं हवा में उड़ते हुए, उनकी बात हो रही है, जो इनका साइज बहुत ही छोटा 2.5 माइक्रोन से छोटा साइज होता है। अच्छा, अब जो मोटे ज़रात होते हैं ना हवा में, जैसे PM 10 है या PM 100 है, तो वो तो हमारे अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक में ब्लॉक हो जाते हैं, वो सांस के अंदर नहीं जाते। लेकिन बारीक ज़रात होते हैं, बारीक स्मॉल पार्टिकल्स होते हैं, वो सांस तक जाते हैं, अंदर तक, लंग्स तक जाते हैं, और वो हमारे सेहत पे ज्यादा नुकसानदेह असरात जो है मुरतब करते हैं। इस हवाले से एक बात बताऊं कि जो है जितनी रेस्पिरेटरी डिजीज है, सांस की बीमारियां जो है वो सब इनकी वजह से होती है। इसके अलावा हार्ट की बीमारी जो है, हार्ट के दिल के आर्जी जो है वो भी इससे नहीं। तो इसको कंट्रोल कैसे किया जाएगा पोल्यूशन? अभी फिर भी क्लियर नहीं कि हम जो इस लिस्ट में आए हैं, जो बड़े स्पेसिफिक पैरामीटर्स पे बनाई गई है, ये इसमें हम क्या जो है कंट्रीब्यूट कर रहे हैं कि जो हम इस लिस्ट में आ गए हैं, किस वजह से? बुनियादी तौर पे एक तो ये कि जो इंडस्ट्रीज जो धुआं निकल रही है, इमिट कर रही है, उसको उसकी जो वो लॉ से एक्सीड कर रही है, वायलेट कर रही है। एक लॉ है जैसे सिंध एनवायरमेंट क्वालिटी स्टैंडर्ड्स है, इसी तरह से पंजाब, KP के, गिलगित में, बलूचिस्तान में, सारे सूबों में जो है वो अपने लॉज मौजूद हैं। 18वीं तरमीम के बाद जो है वो एनवायरमेंट जो है वो सूबों में आ गई, जैसे तालीम और सेहत वगैरह के शोबे के साथ साथ जो है वो अब एनवायरमेंट का शोबा भी जो है वो सूबे में आ गया है। तो अब यहाँ पर ये है कि ये जो लॉज हैं, सिंध एनवायरमेंट क्वालिटी स्टैंडर्ड्स के जो लॉ है,
اس میں باقاعدہ ڈیفائن کیا گیا ہے کہ پارٹیکولیٹ میٹر آپ کتنے ایمٹ کر سکتے ہیں، سلفر آکسائڈ، کاربن مونوکسائڈ کتنا زیادہ آپ ایمٹ کر سکتے ہیں، اس سے زیادہ ایمٹ نہیں کر سکتے جو خلاف ورزی ہوگی قانون کی. تو وہ قانون پہ عمل درآمد جو ہے وہ صحیح معنوں میں یہاں پر نہیں ہو بالکل. رہا. فصلوں کی باقیات جلائی جاتی ہیں. آپ دیکھیں اسموگ کی صورتحال کتنی ہوتی ہے. اب نمبر 1 پہ ہوتا ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ گاڑیوں کا جو پولوشن ہے، پھر ویسٹ مینجمنٹ ہم کیسے کرتے ہیں، کچرے کو آگ لگائی جاتی ہے، پولیتھین. تو یہ سارے معاملات اسی وجہ سے نمبر 1 پہ ہیں نا. اور تو کوئی ادھر ہی نمبر 1 پہ ہے بس. کوئی بات نہیں، نمبرز ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ. فکر نہ کریں، کچھ کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کیا کریں، بتائیں آپ کا کیا خیال ہے، کیا کریں؟ ہاں، اب مسئلہ یہ ہے کہ اس کا سولوشن کیا ہے، حل کیا ہے اس کا نا. 2 طرح سے اس کا حل ہے. ایک تو یہ کہ لوگوں کو خود بھی اپنی ریسپانسبلٹیز کا تھوڑا اندازہ ہونا چاہیے. اگر میری گاڑی زیادہ دھواں دے رہی ہے تو میرا بنیادی فرض ہے کہ میں خود اپنی گاڑی کو جو ہے وہ اس کے ایمیشنز کو کنٹرول کروں، اس کی ٹیوننگ کرواؤں، اس کو بہتر رکھوں تاکہ کم دھواں دے. دوسری چیز یہ کہ جو انڈسٹریز کے اونرز ہیں، یہ ان کی ریسپانسبلٹی ہے. دیکھیے ہم جو ہے نا، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بھی دین کا حصہ ہے کہ اب اپنی ذات سے دوسرے کو نقصان نہ پہنچائے. جی بالکل. دین ہمارا صرف یہ نہیں ہے کہ نماز پڑھ لیا، روزہ رکھ لیا تو آپ نہیں، بالکل. اپنے گھر، اپنے محلے، اپنے شہر، ملک کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. اور ایئر سوچو، وی بریتھ دس ایئر، اور کیسے بیماریاں بھی، بہت کینسر، ہم وہی ہیں جو ہم اس وقت انہیل کر رہے ہیں. فصلوں کی باقیات جلائی جاتی ہیں. آپ دیکھیں اسموگ کی صورتحال کتنی ہوتی ہے. اب نمبر 1 پہ ہوتا ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ گاڑیوں کا جو پولوشن ہے، پھر ویسٹ مینجمنٹ ہم کیسے کرتے ہیں، کچرے کو آگ لگائی جاتی ہے، پولیتھین. تو یہ سارے معاملات اسی وجہ سے نمبر 1 پہ ہیں نا. اور تو کوئی ادھر ہی نمبر 1 پہ ہے بس. کوئی بات نہیں، نمبرز ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ. فکر نہ کریں، کچھ کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کیا کریں، بتائیں آپ کا کیا خیال ہے، کیا کریں؟ ہاں، اب مسئلہ یہ ہے کہ اس کا سولوشن کیا ہے، حل کیا ہے اس کا نا. 2 طرح سے اس کا حل ہے. ایک تو یہ کہ لوگوں کو خود بھی اپنی ریسپانسبلٹیز کا تھوڑا اندازہ ہونا چاہیے. اگر میری گاڑی زیادہ دھواں دے رہی ہے تو میرا بنیادی فرض ہے کہ میں خود اپنی گاڑی کو جو ہے وہ اس کے ایمیشنز کو کنٹرول کروں، اس کی ٹیوننگ کرواؤں، اس کو بہتر رکھوں تاکہ کم دھواں دے. دوسری چیز یہ کہ جو انڈسٹریز کے اونرز ہیں، یہ ان کی ریسپانسبلٹی ہے. دیکھیے ہم جو ہے نا، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بھی دین کا حصہ ہے کہ اب اپنی ذات سے دوسرے کو نقصان نہ پہنچائے. جی بالکل. دین ہمارا صرف یہ نہیں ہے کہ نماز پڑھ لیا، روزہ رکھ لیا تو آپ نہیں، بالکل. اپنے گھر، اپنے محلے، اپنے شہر، ملک کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. اور ایئر سوچو، وی بریتھ دس ایئر، اور کیسے بیماریاں بھی، بہت کینسر، ہم وہی ہیں جو ہم اس وقت انہیل کر رہے ہیں. فصلوں کی باقیات جلائی جاتی ہیں. آپ دیکھیں اسموگ کی صورتحال کتنی ہوتی ہے. اب نمبر 1 پہ ہوتا ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ گاڑیوں کا جو پولوشن ہے، پھر ویسٹ مینجمنٹ ہم کیسے کرتے ہیں، کچرے کو آگ لگائی جاتی ہے، پولیتھین. تو یہ سارے معاملات اسی وجہ سے نمبر 1 پہ ہیں نا. اور تو کوئی ادھر ہی نمبر 1 پہ ہے بس. کوئی بات نہیں، نمبرز ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ. فکر نہ کریں، کچھ کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کیا کریں، بتائیں آپ کا کیا خیال ہے، کیا کریں؟ ہاں، اب مسئلہ یہ ہے کہ اس کا سولوشن کیا ہے، حل کیا ہے اس کا نا. 2 طرح سے اس کا حل ہے. ایک تو یہ کہ لوگوں کو خود بھی اپنی ریسپانسبلٹیز کا تھوڑا اندازہ ہونا چاہیے. اگر میری گاڑی زیادہ دھواں دے رہی ہے تو میرا بنیادی فرض ہے کہ میں خود اپنی گاڑی کو جو ہے وہ اس کے ایمیشنز کو کنٹرول کروں، اس کی ٹیوننگ کرواؤں، اس کو بہتر رکھوں تاکہ کم دھواں دے. دوسری چیز یہ کہ جو انڈسٹریز کے اونرز ہیں، یہ ان کی ریسپانسبلٹی ہے. دیکھیے ہم جو ہے نا، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بھی دین کا حصہ ہے کہ اب اپنی ذات سے دوسرے کو نقصان نہ پہنچائے. جی بالکل. دین ہمارا صرف یہ نہیں ہے کہ نماز پڑھ لیا، روزہ رکھ لیا تو آپ نہیں، بالکل. اپنے گھر، اپنے محلے، اپنے شہر، ملک کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. اور ایئر سوچو، وی بریتھ دس ایئر، اور کیسے بیماریاں بھی، بہت کینسر، ہم وہی ہیں جو ہم اس وقت انہیل کر رہے ہیں.